बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं हबीबुल्लाह कमर और आप देख रहे हैं theITeducation.com यूट्यूब चैनल। डियर स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे इंट्रोडक्शन टू सोशियोलॉजी के लेक्चर नंबर 14 में थ्योरीज ऑफ सोशल इंटरेक्शन के ऊपर। ये चैप्टर हमारा चल रहा था जिसके अंदर हम सोशल इंटरेक्शन के बारे में बात कर रहे थे और इससे पहले हमने 2 लेक्चर्स इस चैप्टर के पढ़े थे जिसके अंदर हमने बात जो शुरू की थी वो सोसाइटी से शुरू की थी कि माशरा या समाज हमारे पास क्या होता है। तो हमने ये देखा था कि एक ग्रुप ऑफ पीपल जो होते हैं वही सिर्फ सोसाइटी नहीं होते जब तक उनके दरमियान कोई सिस्टम ऑफ रिलेशनशिप ना हो, जब तक उन लोगों के दरमियान ऑर्गेनाइज्ड एसोसिएशन या कम्युनिकेशन नहीं होती, वो लोग जो हैं वो इटसेल्फ यूनाइटेड नहीं होते और किसी फॉर्मल रिलेशन के अंदर नहीं बंधे होते। जब तक वो फॉर्मल रिलेशन के अंदर एक दूसरे के साथ नहीं बंधे होते उस वक्त तक हम ऐसे ग्रुप ऑफ पीपल को मुआशरा नहीं कह सकते। तो लिहाजा हमने कहा था कि सोसाइटी वही है जो जिसमें कोई ना कोई ऐसे लोगों का ऐसा ग्रोह जिसमें कोई ना कोई एसोसिएशन पाया जाता है, जिसके अंदर कोई ना कोई यूनिटी पाई जाती है और कोई ना कोई सिस्टम ऑफ रिलेशनशिप उनके दौरान मौजूद है। फिर हमने जब उसको एनालिसिस किया तो हमने देखा कि हमारे पास मैक्रो एनालिसिस है, माइक्रो है। तो जब हम माइक्रो पे गए तो हमने देखा स्टेटस जो है ना, इसको हमने डिस्कस किया कि स्टेटस हमारे पास क्या होता है सोसाइटी के अंदर। जब भी एक इंडिविजुअल या बहसीयत एक कौम जो आपको रैंक दिया जाता है सोसाइटी के अंदर, वो आपका स्टेटस कहलाता है। स्टेटस सेट के बारे में हमने बात की। एक ही वक्त में एक आदमी जो होता है या एक इंडिविजुअल जो होता है वो एक से ज़्यादा स्टेटस जो है ना वो ऑक्यूपाई कर रहा होता है। वो अपने घर के अंदर जो है उसका स्टेटस और होता है, उसकी वर्क फोर्स के ऊपर उसका स्टेटस और होता है। इसी तरह वो किसी वोटर भी होता है, वो किसी न किसी पॉलिटिकल पार्टी का सपोर्टर भी होता है। तो ये सारे डिफरेंट स्टेटस थे। 2 किस्म के स्टेटस की हमने बात की। अचीव्ड स्टेटस वो थे जो उसे अपनी मर्जी से वो हासिल करता है। कोई बंदा पीएचडी कर लेता है तो उसे एक डॉक्टर का स्टेटस मिल जाता है। और एस्क्राइब्ड स्टेटस वो हैं जो उसे बाई बर्थ मिलते हैं। ठीक है, जो बर्रे सगीर के अंदर अगर हम बात करें तो ये जो कास्ट सिस्टम उसे मिला। अगर हम बात करें जेंडर की तो मेल है या फीमेल है, तो ये हमारे पास एस्क्राइब्ड स्टेटस जो है ना ये कहलाते हैं। फिर हमने ये देखा कि चाहे वो उसके पास अचीव्ड स्टेटस है, चाहे उसके पास स्टेटस का एक सेट मौजूद है, लेकिन उसमें से एक मास्टर स्टेटस होता है जो उसकी पर्सन आइडेंटिटी को डोमिनेट कर रहा होता है। ठीक है, तो इसी तरह फिर मैंने रोल्स के बारे में एक एक्सरसाइज आपको दी थी और मैंने ये कहा था कि आप पढ़ेंगे कि रोल सेट क्या है, रोल कन्फ्लिक्ट क्या है और रोल स्ट्रेन जो है ये हमारे पास क्या होता है। ये मैंने सेल्फ लर्निंग एक्सरसाइज आपको दी थी। जिस बुक को हम सर मार्गरेट और टेलर की बुक को हम फॉलो कर रहे हैं, तो मैंने आपसे ये कहा था कि आप इसको देखाइएगा और मैं अच्छे गुमान के साथ कि आपने इसको देखा होगा, ये चीज़ें जो है ना आपके सामने रिवाइज कर रहा हूँ। रोल सेट हमारे पास क्या होता है कि जब एक आदमी के पास जिस तरह सेवरल स्टेटस होते हैं, इसी तरह एक आदमी के पास रोल्स भी जो होते हैं वो एक वक्त में एक से ज़्यादा होते हैं। जिस तरह हमने देखा था कि एक इंडिविजुअल पर्सन जो है वो कैन ऑक्यूपाई सेवरल स्टेटस, बिल्कुल इसी तरह उसके रोल भी डिफरेंट हो सकते हैं। ये एग्जांपल देखें जी, पर्सन है हमारे पास, ये स्टूडेंट भी हो सकता है, ये फ्रेंड का रोल भी प्ले कर रहा है, ये अगर जॉब कर रहा है तो ये पार्ट टाइमर जॉब का रोल भी प्ले कर रहा है, ये किसी का बेटा या बेटी है तो वो रोल भी प्ले कर रहा है, वो मुस्लिम है नॉन मुस्लिम है वो रोल भी वो प्ले कर रहा है, और अगर वो किसी के साथ एज अ रूममेट ठहरा हुआ है तो वो रूममेट का। तो एक ही वक्त में इंसान एक से ज़्यादा रोल प्ले कर सकता है, एक इंडिविजुअल। तो ऐसी सूरत में अगर उनके रोल्स के दरमियान सिचुएशन के एतबार से अगर कोई कॉन्ट्राडिक्शन आती है तो इसे हम रोल कॉन्फ्लिक्ट कहते हैं और इन तमाम रोल्स को मजमूई तौर पे हम उसका रोल सेट कहते हैं। और इनके दरमियान आने वाली किसी भी किस्म की कॉन्ट्राडिक्शन को जो है वो हम क्या कहेंगे, हम रोल कॉन्फ्लिक्ट कहेंगे। जब हम बात करते हैं रोल मॉडलिंग की और रोल स्ट्रेन की, हम चाहते या ना चाहते हुए क्या कर रहे होते हैं, रोल मॉडलिंग कर रहे होते हैं। अ प्रोसेस बाय विच वी इमिटेट द बिहेवियर ऑफ अनदर पर्सन वी एडमायर हु इज इन पर्टिकुलर रोल। हम किसी न किसी शख्स को, किसी न किसी पर्सनैलिटी को जो है वो एज अ रोल मॉडल अपने सामने रख के हम वो रोल प्ले कर रहे हैं। आप स्टूडेंट हैं तो आपने स्टूडेंट के लिए किसी को रोल मॉडल बनाया हुआ है, आप टीचर हैं तो आपने टीचर के लिए किसी को रोल मॉडल बनाया हुआ है, और इसी तरह आपने किसी न किसी रोल मॉडल को कर रहे होते हैं। रोल स्ट्रेन हमारे पास क्या है, कंडीशन वेयर इन अ सिंगल रोल ब्रिंग्स कॉन्फ्लिक्टिंग एक्सपेक्टेशन। अगर हमारे पास रोल एक से ज़्यादा हैं
ان کے درمیان تو کانفلکٹ آ سکتا ہے، لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ سنگل رول کے درمیان جو ہے وہ کانفلکٹ آ جاتا ہے. جو کانفلکٹ سے مراد بٹوین ٹو اور مور رولز ہے، لیکن رول سٹرین سے مراد ایک سنگل رول کے اندر جب کنفلکٹ آ جاتا ہے تو اسے ہم رول سٹرین کہتے ہیں. اگزامپل اس کی بڑی ایزی میں نے آپ کے لیے ڈھونڈی کہ جی ایک اسٹوڈنٹ ہے. اب اسٹوڈنٹ جو ہے اس سے ٹیچر جو ایکسپیکٹ کر رہا ہوتا ہے پرفارمنس وہ ڈفرینٹ ہے، اور جو اسٹوڈنٹ پرفارم کر رہا ہے وہ ڈفرینٹ ہے. یعنی ہے ایز اے اسٹوڈنٹ وہ جو رول پلے کر رہا ہے اس سے ٹیچر جو ہے وہی رول ایکسپیکٹ نہیں کر رہا ہوتا. ایک ہی رول جو ہے وہ دو لوگ جو ہے نا اس کے درمیان کانفلکٹ آ گئی تو اسے ہم رول سٹرین کا نام دیتے ہیں. یہ وہ چیزیں تھی جو میں نے آپ کے ذمے لگائی تھی، اور میں نے جسٹ فار دا سیک آف گڈ جو ہے نا میں نے اس کو ریوائز کر دیا. جو آج کا ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے تھیوریز آف سوشل انٹریکشن، کہ سوشل انٹریکشن جو ہے اس کی ڈفرینٹ تھیوریز ہمارے پاس کون سی ہیں. گروپس ہیں، اسٹیٹس ہیں، رولز ہیں، یہ سارے مل کر ایک ویب بنتے ہیں جی سوشل انٹریکشن کی. اور انٹریکشن پیپل ہیو ود ون اندر از اے بیسک ایلیمنٹ آف سوسائٹی. سوسائٹی انٹریکشن کے بغیر نہیں ہے. اگر آپ کسی جگہ موجود ہیں تو آپ نے ڈیفینیٹلی ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکٹ کرنا ہے. آپ کس طرح سے انٹریکٹ کرتے ہیں؟ چیپٹر 1 میں ہم نے ایک طریقہ پڑھا تھا جسے ہم فنکشنلسٹ کہتے تھے. لیکن آج ہم دیکھتے ہیں جی کہ ہمارے پاس جو ٹوٹل تھیریز ہیں اس میں سوشل کنسٹرکشن آف ریالٹی ہے، ایتھنو میتھڈالوجی ہے، امپریشن مینجمنٹ ہے، اینڈ سوشل ایکسچینج ہے. جو ہمارے سلیبس میں شامل ہیں وہ پہلی دو ہیں، اور باقی میں نے ایٹ دا اینڈ آف سلائیڈ جو ہے ایک کمپیریٹیو ٹیبل جو ہے نا وہاں پہ لگایا ہے جس سے آپ سب کے بارے میں اچھے طریقے سے جان لیں گے. جو ہمارے پاس سوشل کنسٹرکشن آف ریالٹی اور ایتھنو میتھڈالوجی اور امپریشن مینجمنٹ جو ہے یہ ہمارے پاس سمبولک انٹریکشن پرسپیکٹو میں آتی ہیں، اور جو سوشل ایکسچینج ہے یہ ہمارے پاس سوشل انٹریکشن کے اندر آتی ہے. تو اب ہم بات کرتے ہیں سب سے پہلی تھیری، اور وہ ہے ہمارے پاس سوشل کنسٹرکشن کی تھیری. بہت زبردست ہے اس کو سمجھنے کے لیے. حقیقت کیا ہے، حقیقت کیسے بنتی ہے، کوئی فیکٹ کیسے ڈیولپ ہوتا ہے، یا فیکٹ ہوتا ہمارے پاس کیا ہے. تو اس کی ایک مثال ہم لیتے ہیں کہ آپ فرض کریں آپ چلتے جا رہے ہیں اور آپ اسٹریٹ کے اندر ہیں، تو اکثر آپ نے دیکھا ہوگا یا آپ کے ساتھ ہی ایسا ہوگا کہ کبھی کبھی آپ کسی چیز کے ساتھ سمیک ڈاؤن ہو جاتے ہیں. چلتے چلتے آپ کسی دیوار میں لگ گئے، کسی آبجیکٹ سے ٹکرا گئے، یا جس طرح آپ نے مختلف فنی کلپس کے اندر دیکھا ہے کہ جی بندہ جا رہا ہے موبائل یوز کر رہا ہے اور وہ ٹیلی فون کے پول سے ٹکرا گیا. ہوتا کیا ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ جیسے ہی آپ کسی چیز سے ٹکراتے ہیں یو ول گلیئر ایٹ دا پول، آپ اس پہ چلاتے ہیں، آپ اس کی طرف کو بھاگتے ہیں. کیوں ایسا کرتے ہیں بھائی؟ حالانکہ کسی قسم کا بھی اس کا قصور تو نہیں ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے ایک حقیقت بنائی ہوئی ہے اپنے ذہن میں کہ جب بھی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے نا وہ دوسرے کی وجہ سے ہوتا ہے. دس از ناٹ دا فیکٹ. حالانکہ ایسا تو نہیں ہے، ہوا تو اس کی وجہ سے نہیں ہے. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ یو وانٹ ٹو سی، چونکہ ہمارے اندر ایک جو ہے نا وہ ریالٹی اس بات کی آ چکی ہوئی ہے، ہم اس ریالٹی کو تسلیم کر چکے ہیں کہ جی جب بھی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے نا تو یہ دوسرے کی وجہ سے ہوتا ہے. اسی لیے اس ریالٹی جو ہمارے دماغ میں تھی وچ وی وانٹ ٹو سی، جسے ہم دیکھنا چاہتے تھے، وہی چیز جو ہے نا اسی ایک ریالٹی سوشل کنسٹرکشن کی ریالٹی کی وجہ سے ہی ہم نے یہ سمجھا کہ پول کا قصور ہے، اور بالکل ان انٹینشنلی ہم نے ریئیکٹ کیا اور اس کے اوپر ہم گلیئر اپ ہو گئے. اچھا جی اس سے سمجھ میں نہیں آئی ہوگی. ہم بات کرتے ہیں ڈیورنگ اے کانفلکٹ آف اے گیم. ایک گیم ہو رہی ہے، وہاں پہ کوئی جو ہے نا وہ کنفلکٹ آ گیا جو ہے نا وہ دو ٹیموں کے درمیان. اب کیا ہو گیا؟ اب ظاہر ہے ایک بندہ جھوٹا ہے اور ایک بندہ سچا ہے، ایک ٹیم کا موقف درست ہوگا دوسری کا غلط ہوگا. لیکن آپ دیکھیں کیا کہہ رہے تھے، بوتھ ٹیمز آر تھنکنگ دیٹ دے آر رائٹ. وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ دونوں کہہ رہی ہوتی ہیں نہیں جی ہم ٹھیک ہے، ہم ٹھیک ہے، ہم ٹھیک ہے. بٹ وی نو دیٹ ون آف دیم از رائٹ اینڈ ادر ون از رانگ. ہو ہی نہیں سکتا. مجھے یاد آ رہا ہے انضمام الحق اور انگلینڈ پاکستان کے ٹیسٹ میچ کا وہ واقعہ، جب پاکستان انضمام الحق نے گیم چھوڑ دیا تھا، باہر نکل آیا تھا، اور جو وہ میچ تھا وہ انگلینڈ کو دے دیا تھا امپائرس نے. پاکستان نے اس کے خلاف فائٹ کیا، فائٹ کرتے ہوئے پاکستان نے کہا کہ یہ فیصلہ غلط ہوا ہے. تو کئی سالوں کے بعد جا کے اس ٹیسٹ میچ کا فیصلہ جو ہے وہ پاکستان کے حق میں ہو گیا تھا. اب کیا تھا
इंग्लैंड वाले कह रहे थे कि वोट्स वो ठीक हैं, जो वो सोच रहे हैं वो फैक्ट है। पाकिस्तान वाले कह रहे थे कि जो वो सोच रहे हैं वो फैक्ट है। तो ये बात ज़हन में रखें, फैक्ट क्या है, हकीकत है क्या, रियलिटी है क्या, और रियलिटी कैसे जो है वो तामीर होती है, किस तरह से बनती है। तो इसके बारे में जो सोशियोलॉजिस्ट कहते हैं ना, वो ये कहते हैं कि जो पहली थ्योरी है वो है सोशल कंस्ट्रक्शन ऑफ रियलिटी, which states that we see the facts we want to see। हम उसी चीज को हकीकत तस्लीम करते हैं जिसको हम चाहते हैं। सब्सिक्वेंट रिसर्च है स्ट्रांगली सपोर्टेड, ये काम शुरू किया था हैट्सऑफ ने और कैंट्रेल ने और टेलर, और इसी तरह फिर ये जो बाकी नाम आप देख रहे हैं, बुशमैन है, रॉस है, जॉन्स है, इन्होंने बाद में फिर इस चीज को सपोर्ट किया था। उन्होंने ये कहा था कि ऑब्जेक्ट रियलिटी जो है ये इटसेल्फ जो है वो फाइंड नहीं की जाती। थिंग्स डू नॉट हैव देयर ओन इंट्रिंसिक मीनिंग, चीज़ों के खुद से कोई मतलब नहीं होते, बल्कि वी सब्जेक्टिवली हम जो चाह रहे होते हैं हम उनसे मीनिंग निकाल रहे होते हैं, और उसी इंट्रिंसिक मीनिंग्स, सब्जेक्टिव से मुराद यहाँ सब्जेक्ट हम हैं, उन्हीं सब्जेक्टिव मीनिंग को हम हकीकत बना लेते हैं। एक और बड़ा ज़बरदस्त एक्सपेरिमेंट जो है ना वो लिखा हुआ है आप ही की बुक के अंदर, जहाँ से मैंने ये आइडिया लिया था। उसने एक मिसाल दी कि जी एक बास्केटबॉल का मैच था दो टीमों का, उसको रिकॉर्ड किया गया, रिकॉर्ड करके दोनों टीमों को दिखाया गया और दोनों टीमों से कहा कि ये बताएं कि किस किस ने जो है ना वो फाउल खेला है, वो उसको इंडिकेट करें। जो टीम वन थी उसने क्या कहा, उसने अपने कम गिनवाए, दूसरी के 2 गुना ज्यादा गिनवाए। जब टीम टू को देखा गया तो उसने क्या किया, उसने भी अपने कम गिनवाए और दूसरे के 2 गुना गिनवाए। अब दोनों तो फैक्ट नहीं हो सकते। तो यहां से ये बात उस साइंसदान ने, उस सोशियोलॉजिस्ट ने ये बात यहाँ पे ये साबित की कि इंसान उसी चीज को फैक्ट तस्लीम करता है जिसको वो करना चाहता है। वी सी द फैक्ट्स, हम फैक्ट्स को इस तरह से देखते हैं, हम रियलिटी उस चीज को समझ रहे होते हैं, वी वांट टू सी, जिसे हम देखना चाहते हैं। तो इस थ्योरी के मतलब मोस्ट ऑफ द पीपल जो हैं, मोस्ट ऑफ अस या सोसाइटी के अंदर थ्योरीज और रियलिटी जो है वो इसी तरह कंस्ट्रक्ट होते हुए एक सोशल कंस्ट्रक्शन ऑफ रियलिटी जो है ना वो वजूद में आती है। दूसरा जो है वो है एथनो मेथोडोलॉजी सोशल इंटरेक्शन के अंदर। आवर इंटरेक्शन आर गाइडेड बाय रूल्स दैट वी फॉलो, हम एक दूसरे से इंटरेक्शन करते हैं, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं। क्या रूल्स हैं जी, ये हमारी नॉर्म्स होती हैं। दीज रूल्स आर नॉर्म्स ऑफ सोशल इंटरेक्शन, ये हमारी सोशल इंटरेक्शन की नॉर्म्स हैं। जिस तरह बीइंग द मुस्लिम कल्चर, हमारी नॉर्म्स क्या हैं, हम अपने से बड़े के साथ धीमे लहजे में बात करेंगे, हम अपने से छोटों के साथ प्यार और शफकत से के साथ बात करेंगे, अगर वो कुछ गलत भी करेंगे तो हम उनके साथ जो है ना वो कोई भी ऐसा एटीट्यूड उन्हें शो नहीं करेंगे, फ्लेयर अप नहीं होंगे। अगेन व्हाट सोसाइटी होल्ड्स टुगेदर, सोसाइटी को इकट्ठा क्या रखता है, कोई चीज़ इकट्ठी नहीं रखती, ये नॉर्म्स ही हैं जिनकी मदद से हम इकट्ठे रह रहे होते हैं, जिनको हम फॉलो कर रहे हैं। तो उसका क्या मतलब हुआ, हमारी जो इंटरेक्शन है ये रूल्स के ताबे है। रूल्स क्या हैं, वो सोशल नॉर्म्स हैं, ठीक है, वो असूल हैं जिनको हम अपना रहे हैं, और वो असूल क्या हैं, वही वो नॉर्म्स हैं जिन्होंने हमें एज अ सोसाइटी बांधा हुआ है। हमने क्या कहा था पीछे, सोसाइटी क्या है, जो किसी सिस्टम ऑफ रिलेशनशिप में बंधी हुई है। जब हम एक स्पेसिफिक नॉर्म्स के साथ बंधे हुए हैं एक दूसरे के साथ, सो वी आर सोसाइटी। तो इसी तरह जब हम बंधे हुए हैं तो इसका मतलब क्या है, हमारे दरमियान इंटरेक्शन भी होगी। तो इंटरेक्शन की जो दूसरी अप्रोच है, हाउ डू वी नो दैट दीज रूल्स आर नॉर्म्स, कैसे हमें पता चलता है कि ये रूल्स हैं, ये नॉर्म्स हैं। तो सोशियोलॉजी के अंदर एक अप्रोच है जिसका नाम है एथनो मेथोडोलॉजी, द क्लेवर टेक्निक टू फाइंडिंग आउट। यहाँ पे एथनो का मतलब पीपल है, मेथोडोलॉजी का मतलब मोड ऑफ स्टडी है। इज अ क्लेवर टेक्निक फॉर स्टडीइंग ह्यूमन इंटरेक्शन बाय डेलिबरेटली डिसरप्टिंग सोशल नॉर्म्स एंड ऑब्जर्विंग हाउ इंडिविजुअल इंटैप्ट टू रिस्टोर नॉर्मेलिटी। होता है इसमें क्या है, हम नॉर्म्स को खुद छेड़ते हैं, उसको हम डिसरप्ट करते हैं, छेड़ते हैं, और उसके बाद देखते हैं लोग किस तरह से इसको रिएक्ट करते हैं, कैसे बिहेव करते हैं, और फिर हम उसको स्टडी करते हैं। तो इसे हम कहते हैं एथनो मेथोडोलॉजी। ठीक है, एक जगह पे सिगरेट पे पाबंदी लगाई हुई है और उसके बाद वहां पे जाके कोई बंदा वहां जाके स्मोकिंग करता है, तो कोई दूसरे किस तरह से रिएक्ट करते हैं, इस चीज को स्टडी करना, इस मेथड के जरिए स्टडी करना, दिस इज कॉल्ड एथनो मेथोडोलॉजी। बड़ी अच्छी एक एग्जांपल लिखी हुई है जी आपकी
آپ کی بک میں اگر آپ اس کو سافٹ کاپی میں نے آپ کو پرووائڈ کی ہوئی ہے ضرور پڑھیے گا جی. وہ جو سافٹ کاپی ہے نا بڑی خوبصورت ایک ٹیچر جو ہے نا وہ اس چیز کو سمجھانے کے لیے اپنے اسٹوڈنٹ کو سمجھانے کے لیے وہ اسے کچھ کہتا ہے تم ایسے کرو کہ فلاں دکان پہ جاؤ وہاں جو ہے نا وہ جیلی فش جو ہے وہ 35 سینٹ کی مل رہی ہے وہاں جا کے لے کے آؤ اور اسے کہنا ہے میں نے $1 پے کرنا ہے 35 سینٹ نہیں پے کرنا ہے. تو وہ وہاں جاتا ہے اسے کہتا ہے جی مجھے جیلی فش دے دو وہ لیتا ہے اس کے بعد اسے پیسے دیتا ہے وہ کہتا ہے جی یہ 35 سینٹ کی ہے وہ کہتا ہے نہیں جی میں تو 100 روپیہ ہی دوں گا ہم اس کو پاکستانی روپیز میں کنسیڈر کر لیتے ہیں. وہ کہتا ہے نہیں جی 35 کی ہے وہ کہتا ہے نہیں میں تو 100 ہی دوں گا مجھے یہ بہت زیادہ پسند ہے. تو وہ وہاں پہ نا اسے تھوڑا سا فلیئر اپ کرتا ہے. آخر کار کیا ہوتا ہے کہ ان کا کنسنسس اتفاق رائے آپس میں پیدا ہوتا ہے. تو وہ بڑا اچھا ڈائلاگ ہے اگر آپ پڑھیں گے نا تو آپ کو مزہ آئے گا وہاں سے ضرور پڑھیے گا. جو بک میں نے آپ کو ریفر کی ہوئی ہے اس بک میں یہ واقعہ لکھا ہوا ہے. تو ایتھنو میتھڈالوجی کیا کہتی ہے یہ ایک بیسک پرنسپل ہے اس کا اور وہ بیسک پرنسپل کیا ہے کہ انسان ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکشن کرتا ہے اتفاق رائے کی وجہ سے کنسنسس کی وجہ سے. اگر آپ کے درمیان کنسنسس نہیں ہے آپ کے درمیان انٹریکشن ہو ہی نہیں سکتی. اگر آپ اتفاق رائے کرتے ہی نہیں ہیں تو پھر کیسے صورت ہے آپ ایک دکان پہ جانا ہی نہیں چاہتے تو آپ اس کے سیلز مین کے ساتھ کیسے انٹریکٹ کریں گے. آپ ایک کلاس میں آنا ہی نہیں چاہتے تو آپ اپنے ٹیچر کے ساتھ کیسے انٹریکٹ کریں گے. سو کنسنسس جو ہے یہ بیسک پرنسپل ہے آپ کے پاس ایتھنو میتھڈالوجی کا. کنسنسس از دا پارٹ وٹ ہولڈز سوسائٹی ٹوگیدر. تو یہ اتفاق رائے ہی ہے جو ایک سوسائٹی کو باندھ کر رکھتا ہے. یہ جو گیرفنکل ہے اس نے کہا کہ کنسنسس جو ہے اسے ایکسپوز کیا جا سکتا ہے جو بھی ان لوگوں کے بنیادی اور عقائد ہوتے ہیں ان کی نارمز ہوتی ہیں اور ان کے جو بیہیویئر ہوتے ہیں ڈفرینٹ سچویشنز کے لیے ان سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اتفاق رائے کیسے پیدا ہو سکتا ہے. ڈفرینٹ بلیف ہیں سیم بلیف ہے اور عام طور پہ جو بلیف ہوتے ہیں یہ ڈگری ٹو شیئرڈ ہوتے ہیں یعنی جس جگہ پہ لوگ رہ رہے ہوتے ہیں ان کے عام طور پہ بلیف ہو گئے نارمز ہو گئے وہ سملر ٹائپ کے ہوتے ہیں تو یہ شیئر ہو رہے ہوتے ہیں. تو ایتھنو میتھڈالوجی کی جو تھیری ہے وہ یہ کہتی ہے کہ پرنسپل جو ہے وہ کنسنسس ہے. کنسنسس بنتا ہے آپ کے بیک گراؤنڈ بلیفس کے اوپر نارمز کے اوپر بیہیویئرس کے اوپر اور یہ جو چیزیں ہوتی ہیں عام طور پہ یہ امنگ دا سوسائٹی یہ شیئر ہو رہی ہوتی ہیں. اٹ از سپوزڈ دیٹ دیز بلیفز آر ٹو اے گریٹ ڈگری شیئرڈ بہت زیادہ مقدار میں لوگوں کے درمیان شیئر ہوتا ہے. اینڈ دا اسٹڈیئنگ نارمز بی ڈیلیبریٹلی وائلیٹنگ دیم will reveal the norm that most people bring with them into interaction. جب ہم کسی کو تھوڑا سا وائلیٹ کریں گے ٹھیک ہے نا خدا نہ خواستہ ایک انٹریکشن کے اندر جیسے ہی آپ جان بوجھ کر آپ ڈسرپٹ کر کے دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس کا نتیجہ کیا ہوگا تو یہ اسٹڈی ہے میتھڈ آف اسٹڈی ہے. اٹس ناٹ اس کو ظاہر ہے کریٹیسائز کیا جا سکتا ہے کہ یہ گڈ میتھڈ ہے یا بیڈ میتھڈ ہے لیکن یہ میتھڈ آف ایک سوشل اسٹڈی ہے کہ جس کے اندر ہم اپنی جو نارمز ہوتی ہیں ان کو تھوڑا سا ڈسرپٹ کر کے لوگوں کے رویوں کو جو ہے نا وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں جی. تو یہ ہمارے پاس دوسری ہے جو میں نے بات کی تھی کہ ہمارے پاس تھیری جو ہیں وہ ڈفرینٹ ہیں جی. سوشل کنسٹرکشن آف ریالٹی بھی ہے اور اسی طرح ایتھنو میتھڈالوجی ہے ڈراماٹرگی ہے سوشل ایکسچینج ہے گیم تھیوری ہے. یہ ڈفرینٹ تھیریز ہیں یہ ٹیبل آپ کو جو ہے نا وہ ایکسپلین کر سکتا ہے ان کے درمیان کمپیریزن کیا ہے ان کے درمیان ریلیشن شپ کیا ہے اور کس طرح سے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. میں امید کرتا ہوں جی کہ آج کا لیکچر بھی آپ کو سمجھ آیا ہوگا. ہمارا جو چیپٹر نمبر ہمارے آؤٹ لائن کے مطابق ہمارا چوتھا چیپٹر تھا اور بک میں ہمارا 5واں چیپٹر تھا یہ آج ختم ہو گیا جس میں بات ہم نے شروع کی سوسائٹی سے پھر ہم نے سوشل انٹریکشن کے بارے میں پڑھا اور اس کے میکرو اور مائکرو انالیسس کے بارے میں پڑھا کہ سوسائٹی میں براڈر اسپیکٹرم میں جب ہم چیزوں کو دیکھتے ہیں تو وہ میکرو سوشیالوجی کہلاتا ہے. جب ہم انفرادی طور پہ چھوٹے لیول پہ آ کر چیزوں کو انالائز کرتے ہیں تو یہ مائکرو سوشیالوجی کہلاتا ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ اسٹیٹس کیا ہے اس کی ڈائمینشنز کیا ہیں اسٹیٹس سیٹ کے بارے میں اسٹیٹس کانفلکٹ کے بارے میں رول سیٹ اور اس کی ڈائمینشن کے بارے میں اور ڈفرینٹ تھیریز آف سوشل انٹریکشن ہمارے پاس کیا ہیں اور بریفلی ایز پر آر کورس آؤٹ لائن چونکہ ہمارے کورس آؤٹ لائن میں اٹ واز مینشنڈ دیٹ briefly introduce the theory of reality and ethno methodology. Thank you very much جی بہت شکریہ.